बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ एरिया मैनेजर अनीस मेहदी। आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब मोहम्मद शिराज साहब, जो कि अभी अभी हमारे जो हैं पॉलिसी होल्डर बने हैं और इनसे हमारा रब्ता था। आज इन्होंने सडनली हमें सरप्राइज़ दिया कि जनाब मैं आपके ऑफ़िस में आना चाह रहा हूँ और बिल्कुल करीब हूँ। मैंने इनको वेलकम किया और माशाल्लाह इन्होंने जो है अपने दोनों बच्चों के लिए पॉलिसी जो है वो साइन अप की है। अभी ऑफ द रिकॉर्ड कह रहे थे कि जनाब मेरे से गलती हुई है, अब मेरी बेटी जो है वो 5 साल की है, मैं लोगों की बातों में आ गया और मैंने जो है वो पॉलिसी लेने में ताख़ीर किया। मुझे इसका बड़े अच्छे तरीके से जो है ना वो अंदाज़ा हो रहा है और एहसास हो रहा है कि मुझे ये काम पहले कर लेना चाहिए था। ज़ाहिर बात है जो वक्त गुजर गया वो वापस तो नहीं आ सकता, लेकिन अभी जो ये इक़दाम कर रहे हैं इससे उनके आने वाले मुस्तक़बिल पे जो है ना गहरा असर पड़ेगा। तो मैं जानना चाहूँगा जनाब मोहम्मद शिराज साहब से कि वो हमारे जो नाज़रीन हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे इस हवाले से कि पॉलिसी जब आप लेना चाहें तो फ़ौरी ले लें, ताख़ीर के बगैर, क्योंकि आप अगर ताख़ीर करेंगे तो वक्त गुजर जाएगा और वक्त जो है फिर दोबारा वापस नहीं आता। और पॉलिसी के हवाले से बताएं कि इन्होंने स्टेट लाइफ की जो पॉलिसी के फ़ीचर को समझा है वो इनको कैसे लगे हैं और ये हमारे नाज़रीन को क्या पैगाम देना चाहेंगे। तो मैं गुजारिश करूँगा जनाब मोहम्मद शिराज साहब से कि वो अपनी कीमती आरा से हमें नवाजें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद शिराज है। मैं समंदरी में एक सुकून वेलफेयर ऑर्फन इदारा है जहाँ पे उन बच्चों की कफ़ालत की जाती है जिनके माँ बाप नहीं हैं। अब आप ये सोचें कि अगर उनके बाप ने अपनी इंश्योरेंस करवाई होती, ठीक है, वो तो बहुत छोटी एज में दुनिया छोड़ के चले गए, तो वो बच्चे हमारे पास ना आते। उनके मदर जो है, बच्चों की मदर, वो अच्छा फ़ैसला करती। अगर उन्होंने इंश्योरेंस करवाई होती तो वो बच्चे अच्छी जगह पे पढ़ रहे होते और अपना घर को वो संभाल रही होती। तो देखें कि सबसे बड़े तो ये मेरे पास एक है मेरी नज़र में कि वो ऑर्फन बच्चे हैं ऐसे कि जो मतलब कि अपने ज़माने के लिहाज से एक बिल्कुल ज़ीरो लेवल पे हैं। वो अपने घर के अखराजात पूरे नहीं कर सकते और लाइफ का एक उन्होंने डिसीज़न भी नहीं लिया कि ये भी कोई चीज़ है। काफ़ी लोगों को ये नहीं पता है कि लाइफ इंश्योरेंस है क्या चीज़, ठीक है। मैंने आज से 5 साल पहले ये प्लान किया हुआ था। जब मेरी बेटी पैदा हुई थी तो मेरे माइंड में ये पहले क्वेश्चन था कि ये मुझे अपने बच्चों की लाइफ को सिक्योर करना चाहिए। तो काफ़ी लोगों ने मुझे गाइड किया कि नहीं ये काम अच्छा नहीं है, ये ऐसे है, ये वैसे है, लेकिन गलती की मैंने। मुझे ख़ुद किसी स्टेट लाइफ ऑफिस में आके कोई इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए थी, ना कि लोगों से लेनी चाहिए थी। अगर आपके माइंड में कोई ऐसा क्वेश्चन है तो आप स्टेट लाइफ आएँ, इन्फॉर्मेशन लें, तो उसके बाद कोई फ़ैसला करें। मेरे 5 साल जो कीमती टाइम ज़ाया हुआ है, मैं उसके लिए बहुत शर्मिंदा हूँ, बहुत मतलब टेंशन में हूँ, क्योंकि मेरी ज़िंदगी भी कम होती जा रही है दिन ब दिन। और ज़िंदगी का तो एक दिन का भी, लम्हे का नहीं पता इंसान को। तो हर इंसान को सोचना चाहिए कि ज़िंदगी का हर दिन जो है ना वो आखिरी दिन समझ के गुजारे तो बेहतर है, ठीक है। ज़िंदगी आज है कल नहीं है, तो सबसे बेहतर है कि जो चाहते हैं लोग अपने बच्चों के सिक्योर करना चाहते हैं तो वो लाइफ इंश्योरेंस करवाएं ताकि बच्चों का फ्यूचर सेफ रहे। क्योंकि मैंने ये भी एक एस्टिमेट लगाया हुआ है कि अगर मैं ये सोचता हूँ कि आज मैंने 1 लाख रुपए की इंश्योरेंस करवाई है तो आज की वैल्यू के हिसाब से अगर 20 साल बाद वो 1 लाख की जो वैल्यू होगी उस हिसाब से मुझे रिटर्न में पैसे मिलेंगे। वो 1 लाख के हिसाब से नहीं पैसे मिलेंगे, वो मुझे जो वैल्यू इस वक्त पाकिस्तान में 1 लाख की है वही वैल्यू 20 साल बाद 1 लाख की वैल्यू के रिटर्न मुझे जो है ना वो बैक जो है ना वो पैसे मिलेंगे। तो कह लें कि ये आपकी कमेटी है, आपके बच्चों की एक सेविंग है, ठीक है, कि जो उस ज़माने में जो भी वो टाइम पीरियड चल रहा होगा, जो जैसे भी हालात होंगे, तो आज के हिसाब से आपकी कैलकुलेशन जो है ना वो उस हिसाब से आपकी वो सेम बराबर हो जाएगी, ठीक है। तो मुझे इनसे हनीस भाई से मिलकर बहुत अच्छा लगा। इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से हमें गाइड भी किया और मैंने टाइम को ज़ाया ना करते हुए बर वक्त मैंने दोनों बच्चों की इंश्योरेंस करवा ली है। और हम सबको चाहिए कि इसके ऊपर सोचें और अपनी ज़िंदगी के लिए और बच्चों के लिए टाइम के साथ जो है ना वो इस का फ़ैसला करें ताकि हम बुरे वक्त से जो है ना वो बच सकें। बहुत शुक्रिया शिराज साहब। आप ये कहना चाह रहे हैं कि अच्छे वक्त में आने वाले अनजाने कल के लिए कुछ ना कुछ सेव करके रखें ताकि वो आपका एक फाइनेंशियल बैकअप बन सके। जी जी। और दूसरी बात जो आपने कही है कि जो आज हम 1 लाख रुपया बचाएंगे जी जी। तो जो बचाने वाली रकम है वो 1 लाख रुपया ही रहेगी जी। वक्त के साथ साथ आप वो 1 लाख रुपया सेव करना शुरू हो जाएंगे। वैसे तो बचत होती नहीं चलें, इसी बहाने जो है ना वो पाबंदी से आपकी सेविंग होना शुरू हो जाएगी। जी। और जो इन्फ्लेशन के असरात हैं
کوئی شک نہیں ہے کہ پیسے کی ویلیو جو ہے وہ ماضی میں تو ایسا ہی ہے کہ کم ہوتی رہی ہے، تو جو آپ کی بچائی ہوئی رقم ہے اس پہ باقاعدہ آپ کو ایک بڑی رقم کا تحفظ مل رہا ہے پہلے دن سے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس پہ آپ کی جو ہے اپریسیشن ہو رہی ہے، بونس کی صورت میں آپ کی پالیسی میں منافع شامل ہو رہا ہے، اور آپ انسٹالمنٹ وہی دے رہے ہیں جو آپ نے پہلے انسٹالمنٹ دی تھی، اور تھرو آؤٹ دا ٹرم آپ نے وہی انسٹالمنٹ دیتے رہنا ہے۔ فائدہ کیا ہوگا؟ ود دا پیسج آف ٹائم آپ نے قسطوں میں رقم دی ہوگی، اور 20 لاکھ روپے آپ نے دیا ہوگا انسٹالمنٹس میں، اور جب اینڈ آف دا ٹرم دیکھیں گے تو انسٹالمنٹ میں دی ہوئی رقم کے اگینسٹ آپ کو 8 ملین یعنی 80 لاکھ روپے کے لگ بھگ رقم مل رہی ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہترین تو بالکل ایسے ہی ہے۔ دیکھیں کہ اگر آج کل اگر ہم سوچیں کسی اور جگہ پہ انویسٹ کریں، پاکستان کے حالات جو ہے وہ بہت اپنا عجیب ہی سچویشن میں جا رہے ہیں، تو بندہ سوچ نہیں سکتا کہ اس کے اگر انویسٹمنٹ کرنی ہو تو اس کے لیے بھی لاکھوں روپے چاہیے، تو یہ ایک بہت چھوٹی سی انویسٹمنٹ ہے، اور انسٹالمنٹ کے ساتھ ہم انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، کوئی اتنا منتھلی نہیں ہے، اتنا پریشانی والی بات، یہ سالانہ سال میں ایک دفعہ دینی ہے۔ تو میرے خیال سے جو 50-60 ہزار یا 70 ہزار منتھلی مطلب ارننگ کر رہے ہیں، تو ان کے لیے 1,50,000 روپیہ سالانہ نکالنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، تو وہ سمجھے کہ آپ نے اپنے بچوں کو سیکیور کیا ہے ان فیوچر، تو بہتر ہے کہ آپ سب جو ہے نا وہ اپنا انشور کریں، اور خود کو بھی اور بچوں کو بھی۔ اور میں تھوڑی سی بات آپ کی بڑھانا چاہوں گا، فار ایگزامپل آج اگر ہم اپنے بچے کے لیے 80 لاکھ روپے کی رقم کو ڈیڈیکیٹ کر دیتے ہیں، ابھی 80 لاکھ روپے ہمارے پاس ہے نہیں، لیکن ہر والدین کی خواہش ہوتی ہے کہ جب میرے بچے کو پیسوں کی ضرورت ہو اعلیٰ تعلیم کے لیے، اس کی شادی کے لیے، اس کو کاروبار کروانے کے لیے، یا اس کو باہر بھیجنے کے لیے اعلیٰ تعلیم کے لیے، تو اتنے فنڈز ہوں کہ تمام معاملات اچھے طریقے سے پورے ہو سکیں۔ ظاہری بات ہے ان تمام معاملات کو پورا کرنے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ اس رقم کو جو ڈیڈیکیٹ کر دیا 80 لاکھ روپیہ، اب آپ نے 80 لاکھ روپے کو حاصل کرنے کی جو قیمت ہے، جو انسٹالمنٹ ہے، وہ 1 لاکھ روپے سالانہ ہے، یعنی کہ 80 لاکھ روپے کی پراپرٹی آپ کو آسان اقساط پہ مل گئی ہے، جس پہ آپ نے 1 لاکھ روپے سالانہ جو ہے وہ ادائیگی کرنی ہے، اور گریجولی آپ کا جو ہے نا ٹوٹل 20 لاکھ روپے جائے گا، 20 سالوں میں جائے گا، اور وہ 80 لاکھ روپے کی جو رقم ہے وہ آپ کو دے دی جائے گی۔ اب کچھ لوگ یہاں پہ یہ اعتراض کرتے ہیں جی کہ وہ جو 80 لاکھ روپے 20 سال بعد ملے گا اس کی کیا ویلیو ہوگی؟ میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جناب آپ جو 1 لاکھ روپے دے رہے ہیں سال کا، اس ویلیو کو بھی تو جسٹیفائی کریں نا، آپ بھی تو وہی دے رہے ہیں، آپ تو زمانے کے حساب سے بڑھا کے نہیں دے رہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ زمانے کے حساب سے مزید نئی پالیسیز لیتے جائیں گے یا اپنے انسٹالمنٹس کو بڑھاتے جائیں گے تو پھر آپ اس کو بھی جسٹیفائی کر سکیں گے۔ دیکھیں کہ میں نے اس کا ایک نچوڑ نکالا ہے کہ مثال کے طور پر اگر 1 لاکھ میں آج میں ایک لیتا ہوں، چائنا کی بائک لیتا ہوں، 1 لاکھ روپے کی ہے، تو وہ 20 سال بعد وہ 1 لاکھ کی نہیں ہوگی، وہ 20 لاکھ کی ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو مطلب کہ ان فیوچر جو اگر میں 20 لاکھ روپے دے رہا ہوں تو میں 20 بائکس لوں گا، تو اگر 20 لاکھ کے بدلے مجھے 80 لاکھ مل رہا ہے تو میں نے 80 لاکھ میں اس زمانے میں 20 بائکس جو ضرور خرید سکتا ہوں۔ تو اس کا فائدہ یہ مجھے حاصل ہوا کہ جو مطلب کہ میں نے اپنی بچی کے لیے یا اپنے بچوں کے لیے اپنا اسٹڈی کے لیے میں نے جو پیسے ان کی ایج کمپلیٹ ہونے کے بعد لگانے تھا، وہ میں نے آج سے ہی شروع کر دیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، تاکہ ان کا فیوچر بھی سیو رہے، اللہ نہ کرے کہ مجھے کچھ ہو جائے تو ان فیوچر ان کو یہ نہ فیل کل کو ہو کہ ہمارے باپ نے ہمارے لیے کیا کیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو زندگی کا تو میں تو ہر روز ڈیلی روٹین پہ اللہ کو یاد کرتے ہوئے اور قبر کو یاد کرتے ہوئے سوتا ہوں، کیونکہ کل کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، کسی کا کوئی پتہ نہیں ہے، اور آج کل کا زمانہ وہ ہے کہ ہر گھر کا اپنے حالات ہیں اور ہر گھر کا اپنا اخراجات ہیں۔ بہن بھائی بھی اپنے اخراجات پورے نہیں کر سکتے تو وہ آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ امید بندہ کسی کے اوپر نہ رکھے تو بہتر ہے کہ اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو سیکیور کرے اور اپنے لیے اچھا فیصلہ ڈیسائیڈ اپنے ٹائم پیریڈ کے مطابق جلدی کر لے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ تو میرے خیال سے یہ لائف انشورنس جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے ہر انسان کے لیے۔ بہت شکریہ جناب شراز صاحب، آپ نے اپنی قیمتی آراء کا اظہار کیا۔ آپ کے مستقبل کی محافظ، اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان۔